मसीह यीशु के अजीम और जलील नाम में आपकी सलामती हो। मेरा नाम पादरी प्रोफेसर टोनी विलियम है। ना कोई बाइबल जलाई गई है, ना कोई चर्च जलाया गया है, ना कोई और इमारत जलाई गई है। ये सब कुछ झूठा प्रोपोगंडा है जो ईसाइयों ने किया है और उनके साथ शामिल हुए हैं हमारे ताहिर अशरफ़ी साहब। मौलाना ताहिर अशरफ़ी, कहाँ बाइबल जलाई गई है? हमें सबूत दिखाओ, हमें वीडियोस दिखाओ। तुमने कहाँ देख लिया कि मुसलमानों ने ईसाइयों की बाइबल जलाई है, चर्चेस जलाई हैं या उनके घर जलाई हैं? ये सब झूठ का पलंदा है और ये बिल्कुल झूठ है और हम इसको कबूल नहीं करते। मैंने जब ये वीडियो देखी तो मैं हैरान रह गया। और उससे भी ज़्यादा मज़ेदार वीडियो थी आज सुबह जो एसपी बिलाल साहब की थी, जो टी न्यूज़ चैनल के ऊपर अपलोड होने वाली एक वीडियो में वहाँ के लोगों से बात कर रहे थे एसपी बिलाल साहब। और मगर हमारा जो दीन है वो 4 आसमानी किताबों पे ईमान लाए बगैर हमारा ईमान भी मुकम्मल नहीं होता। तौरात, ज़बूर, इंजील, कुरान। तो वो लोग जिन्होंने इंजील मुकद्दस की बेहुरमती की और मैंने जली हुई जिले चर्चिस के अंदर से, आग लगी हुई चर्चिस के अंदर से जाके निकाली। जब मैंने ये बात सुनी तो मुझे अपने कानों पे यकीन नहीं आया कि हम किस दुनिया में रह रहे हैं। हमने फेसबुक लाइव में देखा, हमने व्हाट्सएप कॉल्स पे देखा जो लोगों ने बाद में शेयर की अपनी फ़र्क सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे, और उसमें हमने देखा कि किस तरीके से बाइबलें जलाई जा रही थी, किस तरीके से चर्चेस जलाए जा रहे थे, किस तरीके से इमारतें जलाई जा रही थी। लेकिन जड़ावाला के लोगों को यकीन दिलाने की ज़रूरत है कि बाइबलें जली, घर जले और सब कुछ जला। ये क्या मजाक है भाई कि जड़ावाले के लोगों को यकीन नहीं है कि वहाँ बाइबलें जलाई गई, चर्चेस जलाए गए, उनके घर जलाए गए। मैं हैरान हूँ इस बात पे कि हम किस दुनिया में जी रहे हैं। ये दुनिया वो है जिसमें आजकल लाइव सब कुछ चलता है कि अगर यहाँ कुछ हो रहा है तो दुनिया के दूसरे कोने में वो चीज़ उसी लम्हे दूसरी दुनिया के लोग देख पा रहे हैं। और हम इस वक्त भी अपनी आंखों के ऊपर हाथ रख के सब ठीक है का नारा लगा रहे हैं कि ऐसा हुआ ही नहीं, ये गलत है, ये ऐसा नहीं है, ये वैसा नहीं। मैं जब ये सारी बातें सुन रहा था तो मैं हैरान था कि हम किस दुनिया में रह रहे हैं और किस दुनिया में रहते हुए हम किस तरह की बातें सोच रहे हैं। एक और शख्स ने जो बात की वो इससे भी बड़ी मज़ेदार थी। उसने कहा कि आपके चर्च हमने बनवा दिए हैं, आपके चर्च तो ऐसे थे नहीं जैसे हमने बनवा दिए। आपके चर्च तो देखने को दिल नहीं था करता, उनमें पंखे नहीं थे, उसमें ये नहीं था, उसमें ये वो नहीं था। आपके चर्चों को हमने बनवा दिया, उसमें एसी लगवा दिए। कल कोई कहेगा कि हमने आपके घर बनवा दिए और आपके घर ऐसे नहीं थे जैसे हमने बनवा दिए। ज़रा सोचने और समझने वाली बात है कि जब आप किसी की कोई इमारत जलाते हैं, आप जब किसी का कोई घर जलाते हैं, किसी का चर्च जलाते हैं, किसी की मजहबी किताब जलाते हैं, तो दरअसल आप ठोकर लगाते हैं उस बंदे के जज्बात को, उसके कॉन्फिडेंस को। वहाँ रहकर उसने जो आप पर एतमाद किया, आप उस एतमाद को झुटलाते हैं कि भाई तुम हम पे जो एतमाद करके बैठे हो ये एतमाद ना करो। ना वहाँ चर्च जलने से किसी का कोई नुकसान हुआ, ना वहाँ घर जलने से किसी का नुकसान हुआ, ना वहाँ बाइबलें जलने से किसी का नुकसान हुआ। वहाँ सबसे बड़ा नुकसान जो हुआ है वो उन लोगों के उस एतमाद का खाकस्तर हो जाना है, जल जाना है, ख़त्म हो जाना है, जो अब वहाँ के लोगों के ऊपर नहीं रहे। अब ये कहा जा रहा है कि जी पाकिस्तानी मसीही जो है पाकिस्तान से जाना चाहते हैं, पाकिस्तान को छोड़ना चाहते हैं, पाकिस्तान से निकलना चाहते हैं। अरे हम पाकिस्तान में बाई चॉइस आए थे, लेकिन हमारा एतमाद जला दिया गया है। पहले हमने ये खबरें सिर्फ सुनी थी, किताबों में पढ़ी थी कि शांति नगर कभी जला था। फिर हमने अपनी आंखों से देखा जोसेफ कॉलोनी को, फिर अपनी आंखों से देखा हमने गोजरे को। लेकिन ये जो वाक़या है ये हमने बाद में नहीं देखा, ये वाक़या लाइव देखा है। ये लाइव वीडियोस पे लोग शेयर कर रहे थे। जैसे ही पता चला कि वहाँ कुछ हो गया, उसके 1 सेकंड के बाद सोशल मीडिया भरा पड़ा था। फेसबुक पे, यूट्यूब पे, हर एक जगह वीडियोस भरी पड़ी थी। कहीं कोई पुलपट उठा के बाहर फेंक रहा है, कहीं कोई स्लीप को तोड़ रहा है, कहीं कुछ कर रहा है, कहीं कुछ कर रहा है। और हम आज भी अपनी आंखों पे हाथ रख के कह रहे हैं कि ये सब कुछ झूठ। ना चर्च चले हैं, ना स्लीप जली हैं, ना चर्च चले हैं, ना घर जले हैं, ना ही बाइबलें जली। अरे ये कैसी दुनिया में आप रह रहे हैं? और हुकूमत ने अगर कुछ हमारे लिए किया है तो वो हुकूमत की जिम्मेदारी है। हुकूमत को अपने हर शहरी के साथ ऐसा ही सलूक रवा रखना चाहिए। और मेरे ख्याल में हुकूमत ने जो कुछ किया है वो कोई उनका एहसान नहीं है किसी भी पाकिस्तानी मसीही पे। उन्हें ये करना चाहिए था।
ہم نے تو پہلے کہہ دیا تھا کہ ہمیں آپ کی مدد کی ضرورت نہیں ہے. پہلے جو چرچ تھا وہ بھی ہم نے بنایا تھا، اور اس چرچ میں بھی اے سی اسی لگے ہوئے تھے، اس میں چلرز لگے ہوئے تھے. اگر آپ ان چرچز کے جلائے جانے سے پہلے کی ویڈیوز دیکھیں گے تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ ان چرچز میں اے سی نہیں تھے، ان میں چلرز لگے ہوئے تھے. اور وہ بہت خوبصورت چرچز تھے جن کی صلیب کو آپ نے توڑا، جن کے اے سی اکھاڑ کے لے کے گئے، جن کے چلرز اٹھا کے لے گئے، جن کے گھروں میں سے آپ چیزیں چوری کر کے لے کے گئے. آپ ہمیں بتا رہے ہیں کہ ایسا کچھ ہوا ہی نہیں. عجیب بات ہے. اور آخر میں ایک جملہ بول دیتے ہیں، ہم جی مذمت کرتے ہیں. کیا یہ جملہ کافی ہے؟ ایک بندہ 50 سال سے ایک جگہ پہ رہ رہا ہے، اس کی اگلی نسل بھی وہیں پیدا ہو رہی ہے، اس کی اگلی نسل بھی وہیں پیدا ہو رہی ہے، اور یہ ساری نسلیں وہاں 50 سال سے بیٹھی ہوئی ہیں، اپنی زندگی گزار رہی ہیں. بہت سے رشتے ہیں، بہت ساری برادرانہ تعلقات ہیں ان کے، جن کو ایک لمحے میں خاکستر کر دیا گیا، جلا دیا گیا، ختم کر دیا گیا. میں نے پہلے بھی ایک مرتبہ کہا تھا کہ جب ایسا واقعہ گوجرے میں ہوتا ہے یا کسی اور جگہ پر ہوتا ہے تو پاکستان میں نہیں، دنیا میں جہاں بھی مسیحی ہیں انہیں ایسا لگتا ہے کہ ان کے ساتھ ہی ہو گیا، کیونکہ وہ ہمارے بھائی ہیں، وہ ہماری بہنیں ہیں، وہ ہمارے رشتہ دار ہیں، ہمارے ان کے ساتھ تعلقات ہیں، ہمارے ان کے ساتھ ریلیشنز ہیں. انہیں ایسے ہی لگتا ہے کہ اگر میرے ساتھ کچھ ہوا تو ان کے ساتھ کچھ ہوا. اور جب کسی کے ساتھ کچھ ہوتا ہے تو یہاں بیٹھے ہوئے مجھے بھی ایسے محسوس ہوتا ہے جیسے میرے ساتھ یہ سب کچھ ہوا. اور ہم پھر فوری یہاں وہاں لوگوں کو الرٹ کرتے ہیں کہ بھئی ذرا احتیاط سے احتیاط سے احتیاط سے. اور حکومت پاکستان یقین دلانے کی کوشش کر رہی ہے، جیسے کہ ایس پی بلال صاحب بتا رہے تھے کہ یقیناً بائبل چلی ہے. تو میں صرف اتنا کہنا چاہتا ہوں کہ خدا را ہر چیز پہ ملمہ کاری کر کے، ہر چیز کو چھپا کر، ہر چیز کو اچھا ہے اچھا ہے، آل از ویل آل از گڈ والی جو ہم پکچر صرف صاف کرنے کی کوشش کرتے ہیں نا، پکچر صاف کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اس ٹائم دل صاف کرنے کی ضرورت ہے. اگر دلوں کو صاف کریں گے تو پھر آپ میں سے کوئی نہیں کہے گا کہ جی بائبل نہیں چلی، یہ نہیں ہوا، وہ نہیں ہوا. اور اگر بہت سارے لوگ یہ کہتے ہیں کہ جی یہ عیسائیوں کو پاکستان سے نکال دینا چاہیے، جو غیر مسلم ہے اس کو مار دینا چاہیے، اگر آپ اس طرح کے خیالات اور جذبات اپنے پاس رکھتے ہیں تو پھر میں کہوں گا کہ ہماری وہ بہنیں اور وہ بھائی حق بجانب ہے جو کہہ رہے ہیں کہ ہمیں پاکستان سے جانے دیں. کیا سکھا رہے ہیں ہم اپنے 9ویں 10ویں کے بچوں کو؟ کیا سکھا رہے ہیں ہم اپنے ان چھوٹے چھوٹے بچوں کو جو سلیب کے اوپر چڑھ گئے، اس کو تھوڑے مار مار کے توڑ رہے ہیں، تھوڑے مار مار کے اس کو توڑ کے نیچے پھینک کے ایسے کر رہے ہیں جیسے پتہ نہیں کتنی بڑی فتح حاصل کر لی. یہ بات یاد رکھیں کہ اگر حکومت نے چرچ بنایا تو وہ احسان نہیں ہے، حکومت نے اے سی لگا دی تو وہ احسان نہیں ہے، حکومت نے ہمارے لیے کچھ کیا تو یہ حکومت کا احسان نہیں ہے بلکہ ان کا فرض ہے. بلکہ فرض انہوں نے پورا نہیں کیا، کیونکہ اگر 5-6 بجے پتہ چل گیا تھا مسئلہ کھڑا ہو گیا ہے تو 9 بجے تک بندے کو جیل میں بند کر دینا چاہیے تھا. لیکن حکومت وہاں پر ناکام رہی. اور اگر آج تیزی سے وہاں کام ہو رہا ہے، تیزی سے چرچ صاف ہو رہے ہیں، تیزی سے چرچ کی تعمیر کمپلیٹ کی جا رہی ہے، تو وہ اس لیے نہیں کی جا رہی کہ حکومت کو ہم سے بہت زیادہ لاڈ آ گئے. وہ اس لیے کی جا رہی ہے کیونکہ حکومت جلدی جلدی ان ثبوتوں کو دور کرنا چاہیے. لیکن اگر یہ کام تیزی سے ہو رہا ہے تو یہ اس وجہ سے ہو رہا ہے کیونکہ ہم حق رکھتے ہیں، ہم پاکستانی مسیحی ہیں. اور میں یہ کہنا چاہتا ہوں اپنے طور پہ کہ ہم یہاں بائی چوائس ہیں، مجبوری نہیں رہ رہے. جو مجبوری رہ رہے تھے وہ پاکستان چھوڑ کے ہندوستان بھاگ گئے ہیں، لیکن ہم بائی چوائس یہاں ہیں. اس لیے خدا را اگر آپ ہمارے زخموں پہ مرہم نہیں رکھ سکتے تو تمام باتوں کو جھوٹ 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 کہہ کر اپنا اور ہمارا مذاق نہ اڑائیں. شکریہ.